संगे बुनियाद है तो मैं भी अपना हिस्सा रलावन की गर्ज नाल तुस अहबाब की मुहब्बत को देते हुए मसाजिद नाल मुहब्बत रखने वाले हो तवज्जो नाल ते ध्यात नाल समात फरमाइशो। चमकते रहे हैं गरजते रहे हैं मदारस हमेशा चमकते रहे हैं। अदू इनके यूं ही तड़पते रहेंगे मदारस हमेशा चमकते रहेंगे। जोर सारे बातिल लगाते रहेंगे दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे। कहो इंशाअल्लाह। जोर सारे बातिल लगाते रहेंगे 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 दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे। जोर सारे बातिल लगाते रहेंगे दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे जगमगाते रहेंगे जगमगाते रहेंगे जगमगाते रहेंगे। जोर सारे लगाते रहेंगे दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे। आहद व समद के प्यारे कुरान को आहद व समद के प्यारे कुरान को आका महबूब के प्यारे फरमान को आका महबूब के प्यारे फरमान को आका महबूब के फरमान को पहुंचाया है पहुंचाते रहेंगे दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे। जोर सारे बातिल लगाते रहेंगे दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे। कहाँ गुम हो गया जो मुक्के लहराता था मुक्के वाली सरकार मुक्के लहरा के कहता था तुम्हें वहां से हिट करूंगा तुम्हें समझ नहीं आएगी कहां से हिट किया है। आज देखो अल्लाह की लाठी चली है निशान इबरत बना पड़ा है। मदारिस थे हैं और रहेंगे सारे कह दो क्या कह रहा हूँ भाई। कहाँ गुम हो गया जो मुक्के लहराता था कहाँ गुम हो गया जो मुक्के लहराता था कहाँ गुम हो गया जो लहराता था। बड़े बातें करता बढ़ के लगाता था बड़े बातें बढ़ के लगाता था। यूं ही फिर आन आते जाते रहेंगे। सोए पड़े हो सोए पड़े हो बोलते नहीं हो। खून की जरूरत पड़ी तो घरों में छुप जाओगे आओगे ना मदारिस के दिफा के लिए। हाथ खड़े करके कहो नारे तकबीर। क्या कहना चाहता हूँ भाई। दीन के मदारिस जमीन के सितारे हैं दीन के मदारिस जमीन के सितारे हैं। मोमनों को अपनी जान से भी प्यारे हैं मोमनों को अपनी जान से भी प्यारे हैं मोमनों को अपनी जान से भी प्यारे हैं। इन पे जवानियाँ लुटाते रहेंगे। नारे तकबीर। अज़मत मदारिस दीनिया अज़मत मदारिस अरबिया मदारिस कुरान व हदीस। नारे तकबीर। भाई रुख हर फितने का मोड़ा है इन्होंने रुख हर फितने का इन्होंने जोर हर बातिल का तोड़ा है इन्होंने जोर हर तोड़ा है इन्होंने जोर हर बातिल का तोड़ा है इन्होंने। राह हक सच के दिखाते रहेंगे दीन के इदारे गाते रहेंगे। जोर सारे बातिल लगाते रहेंगे दीन के इदारे जगमगाते। तवज्जो है अगर आपकी तो कहना चाहता हूँ देश का दिफा इस्लाम का दिफा भी
ہمارے اکابرین نے ہمیں سکھایا ہے دیش کا دفاع بھی کرنا ہے، اسلام کا دفاع بھی کرنا ہے۔ کیا کہہ رہا ہوں؟ دیش کا دفاع، اسلام کا دفاع بھی، دیش کا دفاع، اسلام کا دفاع بھی، دین کے سبھی احکام کا دفاع بھی، دین کے سبھی احکام کا دفاع بھی، دین کے سبھی احکام کا دفاع بھی فرض ہے، فرض نبھاتے رہیں گے۔ نعرہ تکبیر، جن کو سمجھ آ رہی ہے نعرہ تکبیر۔ کیا کہہ رہا ہوں بھئی؟ ہم ان مدارس کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، ہم ان مدارس کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، جب تک سانس ہے یہ رشتہ نہ توڑیں گے، جب تک سانس ہے یہ رشتہ نہ توڑیں گے، جب تک سانس ہے یہ رشتہ نہ توڑیں گے، سب کچھ ان پہ لٹاتے رہیں گے۔ وعدہ کرو ہاتھ کھڑے کر کے، وعدہ کرو ہاتھ کھڑے کر کے، نعرہ تکبیر۔ اگلی بات کیا کہنا چاہتا ہوں؟ اٹھی کر آنکھ کوئی پھوڑ دی جائے گی، اٹھے گی جو انگلی وہ توڑ دی جائے گی۔ توجہ بھائی، اٹھی کر آنکھ کوئی پھوڑ دی جائے گی، اٹھے کر آنکھ کوئی پھوڑ دی جائے گی، اٹھے گی جو انگلی وہ توڑ دی جائے گی، اٹھے گی جو انگلی وہ توڑ دی جائے گی، اٹھے گی جو انگلی وہ توڑ دی جائے گی، آقا کی ناموس کو بچاتے رہیں گے۔ نعرہ تکبیر، ناموس رسالت، عقیدہ تحفظ ختم نبوت، عظمت صحابہ و اہل بیت، عظمت مدارس دینیہ، علماء دیوبند، علماء حق، علماء دیوبند، مدارس دینیہ، نعرہ تکبیر۔ آقا کی ناموس کو بچاتے رہیں گے، آقا کی ناموس کو بچاتے رہیں گے، ہاں ختم نبوت بچاتے رہیں گے، دین کے ادارے جگمگاتے کہ زور سارے باطل لگاتے رہیں گے، دین کے ادارے جگمگاتے رہیں گے۔ یہی میرے آقا کے صحابہ کے سپاہی ہیں، یہی میرے آقا کے صحابہ کے سپاہی ہیں، یہی میرے آقا کے صحابہ کے سپاہی ہیں، جانے اصحاب کی ناموس پہ لٹائی ہیں، جانے اصحاب کی ناموس پہ لٹائی ہیں، نغمے صحابہ کے سناتے رہیں گے، دین کے ادارے جگمگاتے رہیں گے، نغمے صحابہ کے سناتے رہیں گے۔ جس نے مدارس پہ انگلی اٹھائی ہے، بہت انگلیاں اٹھی ہیں لیکن توجہ کیا کہنا چاہتا ہوں؟ جس نے مدارس پہ انگلی اٹھائی ہے، جس نے مدارس پہ انگلی اٹھائی ہے، قائد جمعیت کی للکار آئی ہے، قائد جمعیت کی للکار آئی ہے، ہاں فضل الرحمان کی للکار آئی ہے، فضل الرحمان کی للکار آئی ہے، مولانا کے گناہ ہم گاتے رہیں گے۔ نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، تاج و تخت ختم نبوت، تحفظ ختم نبوت، جمعیت علماء اسلام، قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان، نعرہ تکبیر۔ جس نے مدارس پہ انگلی اٹھائی ہے، جس نے مدارس پہ انگلی اٹھائی ہے، قائد جمعیت کی للکار آئی ہے، قائد جمعیت کی للکار آئی ہے، مولانا کے گناہ ہم گاتے رہیں گے، دین کے ادارے جگمگاتے رہیں گے، مولانا کے گناہ ہم گاتے رہیں گے۔ فیض میرے شیخ کا جہاں پہ جاری ساری ہے، فیض میرے شیخ کا یہاں پہ پورے علاقہ میں، پورے ملک میں، پوری دنیا میں جاری و ساری ہے۔ اللہ مزید ہمارے حضرت شیخ کے علم و عمل میں برکت نصیب فرمائے، کہہ دو آمین۔ کیا کہہ رہا ہوں؟ فیض میرے شیخ کا یہاں پہ جاری ساری ہے، فیض میرے شیخ کا یہاں پہ جاری ساری ہے، زندگی اشاعت قرآن میں گزارے ہے، زندگی اشاعت قرآن میں
गुजारे है मौलाना हबीबुर रहमान ने गुजारे है मौलाना हबीबुर रहमान ने गुजारे है खिदमत इनकी बताते रहेंगे। हाथ खड़े करके जो हजरत का साथ देना चाहते हो हाथ। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर। हाथ बुलंद करके नारे का जवाब दें बुलंद आवाज से। नाराए तकबीर। खानका जामिया मोहम्मदिया, खानका जामिया मोहम्मदिया, शेखुल हदीस मौलाना हबीबुर रहमान तौसवी। नाराए तकबीर। फैज मेरे शेख का यहाँ पे जारी सारी है, फैज मेरे शेख का यहाँ पे जारी सारी है, जिंदगी इशात कुरान में गुजारे है मौलाना हबीबुर रहमान ने गुजारी है मौलाना हबीबुर रहमान ने गुजारी है खिदमत इनके बताते के दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे। खिदमत इनकी बताते के दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे, जगमगाते रहेंगे, जगमगाते रहेंगे, जगमगाते रहेंगे, जोर सारे बातें लगाते रहेंगे दीन के इदारे। बस भाई आखिरी बात, गुलशन रसूल की यही तो खुशबू है, गुलशन मोहम्मद की ये तो खुशबू है। कहो बेशक जो अब तक सोए पड़े थे अब जाग पड़ो, कहो बेशक। सारे कह दो हाथ खड़े करके बेशक। नारे तकबीर, नारे तकबीर। मैं मिसरा पढ़ रहा हूँ, तुम अहबाब गौर से सुनना। अगर आपका और मेरा मौक़िफ़ एक हुआ तो हाथ खड़े करके कहोगे सुभान अल्लाह। तवज्जो करना, क्या कहना चाहता हूँ। गुलशन रसूल की यही तो खुशबू है, गुलशन रसूल की यही तो खुशबू है, इन्हीं से कासिम बहार 400 हैं, इन्हीं से कासिम बहार 400 हैं, इन्हीं से कासिम बहार 400 हैं। हक का अलम लहराते रहेंगे, जगमगाते रहेंगे, हक का अलम लहराते रहेंगे, दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे, हक का अलम लहराते रहेंगे, दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे, जोर सारे बातें लगाते रहेंगे, दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे, जोर सारे बातें लगाते रहेंगे, दीन के इदारे जगमगाते रहेंगे।